अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम पढ़ेंगे दुरूद पाक के बारे में। दुरूद पाक पढ़ने की क्या फजीलत है। मोमिनों पर वाजिब है कि रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा करें। चनाचा अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तहकीक अल्लाह और इसके फरिश्ते पैगंबर दुरूद भेजते रहते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम इन पर दुरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। ऐ मोमिनो, तुम भी इस वजीफे में मेरी और मेरे फरिश्तों की इक्तदा करो। वाजिया रहे खुदा के पर दुरूद भेजना, मर्दार रहमत का नजूल करना। फरिश्तों और मोमिनों के दुरूद से मुराद इनकी बारगाह रब्बुल इज्जत में तदरा व दुआ करना है और अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर रहमत व बरकत नाजिल फरमाइए। मोमिनों की तरफ से दुरूद भेजें। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तज़ीम है और भेजने वालों का भी फायदा है। चनाचा सही हदीस में आया है, रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 सलाम भेजता है। मुसलमानों, रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इस शान, मुहब्बत और अजमत जा को देखे कि उम्मत का एक बंदा हकीर जलील हबीब खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजता है तो इसका बदला खुद रब्बुल जलील जले शान देता है और एक मुकाबले में 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह। रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तफील ये शरफ इसी उम्मत को अता हुआ है क्योंकि इस उम्मत के सिवा किसी और उम्मत को अपने पैगंबर पर दुरूद सलाम भेजने का हुक्म नहीं दिया गया। दुरूद शरीफ के फ़वाइद में से एक ये भी है कि दुरूद शरीफ अजबत दुआ का जरिया है क्योंकि ये भी एक किस्म का तवस्सुल बिल नबी है। दलाइल खैरात शरीफ में है कि हजरत अबू सलमान अब्दुर्रहमान बिन अतान दुआनी मुतवाफी ने फरमाया कि जब तुम खुदा ताला से कुछ दुआ मांगो तो दुआ से पहले भी दुरूद पाक लाज़मी पढ़ा करो क्योंकि अल्लाह ताला दोनों तरफ के दुरूद शरीफ को अपने करम से कबूल कर ही लेता है। ये इस करम से बाईद है कि दरमियान की चीज को रद्द कर दें। अल्लामा फासी शरी दलालुल खैरात में लिखते हैं कि बात के नजदीक इमाम बरदानी के कौल मज़कूर का यूं है और हर एक का अमल मकबूल होता है। या मर्दो सवाए दुरूद शरीफ के वो ही मकबूल ही होता है, मरदूद नहीं होता। इमाम बाजी ने बरवायत इब्ने अब्बास नकल किया कि जब तुम अल्लाह ताला से कुछ मांगो तो अपनी दुआ में दुरूद शरीफ शामिल करो क्योंकि ये दुरूद शरीफ मकबूल होता है और अल्लाह ताला की शान ये है कि वो बात को रद्द करे। शेख अबू तालब मक्की ने यह हदीस नकल की है कि जब अल्लाह ताला से कुछ मांगो तो पहले दुरूद पाक लाज़मी पढ़ा करो क्योंकि अल्लाह ताला की शान से बाईद है कि वो इससे 2 हाजतें मांगी जाएं जिनमें एक को पूरा कर दे और दूसरे को रद्द कर दे। इस रवायत को इमाम गजाली ने अहयुल उलूम में नकल किया है। इमाम राकी ने कहा कि मैं इस रवायत को मरफू नहीं पाया कि वह अब्बुल दुआत पर मौकिफ है। शिफा शरीफ में हदीस में आया है, अल्लामा शाफी के सलफ के कौल दुरूद शरीफ कभी रद्द नहीं होता। ये तदवील तो से यूं की गई है कि दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद दुआ है और दुआ मकबूल होती है कि कभी मरूद, मगर दुरूद शरीफ अमूमन दुआ से अश्तना है क्योंकि नसब कुरानी से साबित हुआ है कि अल्लाह ताला अपने रसूल पर दुरूद भेजता रहता है, इसलिए अपने मोमिन बंदों पर एहसान किया, इनको भी दुरूद भेजने का हुक्म दिया गया। जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की इसके लिए मेरी शफाअत साबित होगी। जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की इसके वास्ते मेरी शफाअत साबित होगी। जो मेरी ज़ियारत को इस तरह आया कि मेरी ज़ियारत के सिवा कोई और चीज ना लाती तो मुझ पर हक है कि क़यामत के दिन मैं इसकी शफाअत करूंगा।
جس نے حج کیا اور میری وفات کے بعد میری قبر کی زیارت کی، وہ مثل اس کے ہیں جس نے میری زندگی کی میری زیارت کی، جس نے میری زندگی میں زیارت کی، جس نے بیت اللہ حج کیا اور میری زیارت نہ کی، اس نے مجھ پر ستم کیا۔ جس نے مدینے میں آ کر میری زیارت کی، میں اس کے لیے گواہ اور شفیع ہوں گا۔ جس نے میری قبر کی زیارت کی، یا فرمایا جس نے میری زیارت کی، میں اس کے لیے شفیع یا گواہ ہوں گا۔ جو شخص حرامین میں سے ایک مر گیا، اللہ عز و جل اس کو قیامت کے دن امن والوں میں اٹھائے گا۔ جس نے بالکش میری زیارت کی، وہ قیامت کے دن میری پناہ میں ہوگا۔ جس نے میری وفات کے بعد میری زیارت کی، اس نے گویا میری زندگی میں میری زیارت کی۔ جس نے مکہ میں حج کیا، پھر میری مسجد میں میری زیارت کی، اس کے لیے 2 مقبول حج لکھے گئے ہیں۔ اور اگر یہ لوگ جس کے وقت اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں تیرے پاس آتے ہیں، خدا سے بخشش مانگتے ہیں، پیغمبر ان کے لیے بخشش مانگتا تو وہ خدا کو معاف کرنے والا مہربان پاتا۔ اس آیت میں حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر توبہ قبول کرنے کی ترغیب دی گئی ہے، مگر قبول توبہ کے لیے ایک تیسرا امر گناہگار اس امت کے لیے استغفار رسول کو بھی ضرورت بیان ہوئی ہے۔ مسند امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ میں بروایت امام منقول ہے کہ حضرت ایوب سختیانی تابعی آئے، جب وہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قبر کے نزدیک پہنچے تو اپنی پیٹھ قبلہ کی طرف اور منہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی چہرے کی طرف کر لیا اور روئے۔ توسل کی دیگر مسائل عنقریب مذکور ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ظاہرین کو مناسب ہے کہ زیارت روضہ شریف کے ساتھ مسجد شریف نبوی کی زیارت کرے، اس میں نماز پڑھنے کی نیت کرے۔ اگر مجرد زیارت کی نیت کرے تو اولا ہے، اور دوسری بار اگر موقع ملے تو ہر درود کی نیت کرے۔ مدینہ منورہ کے راستے میں درود اسلام کی کثرت رکھے۔ راستے میں مساجد اور سار شریف جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے، ان کی بھی زیارت کرے اور ان میں نماز پڑھے۔ جب مدینہ منورہ کے مکانات نظر آنے لگے تو ادب سے پیدل ہو جائے چلے اور درود اسلام بھیجے۔ شہر میں داخل ہونے سے پہلے یا داخل ہو کر غسل کرے، تبدیل لباس کر کے خوشبو لگائے۔ پہلے مسجد نبوی میں داخل ہو کر 2 رکعت تحیۃ المسجد دوگانہ شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر پہنچا دیا۔ دوگانہ شکر کے بعد روضہ شریف میں حاضر ہو جائے۔ زیارت کے وقت اپنی پیٹھ قبلہ کی طرف اور منہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف کرے۔ جالی مبارک کے قریب کھڑا ہو کر نہایت ادب خشوع سے اسلام عرض کرے اور کسی دوسرے وغیر سے حضرت نبی اسلام بھیجے تو اس کی طرف سے اسلام پہنچائے۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سلام سے فارغ ہو کر ایک ہاتھ اپنی دائیں طرف کو ہٹ کر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اسلام عرض کرے، پھر ایک ہاتھ دائیں کی طرف ہٹ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اسلام عرض کرے۔ بعد ازاں اپنی جگہ پر رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک کے سامنے کھڑا ہو کر اسلام عرض کرے، پھر گناہوں سے توبہ کر کے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگے۔ ایام قیام مدینہ منورہ میں نماز فرض ہو یا نفل مسجد نبوی میں پڑھا کرے، مسجد میں جا کر نماز پڑھے اور حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے آثار شریف اور دیگر مزارات کی زیارت کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔